बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ यकम सफर के दिन और जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक खास वजीफा, एक खास अमल जिक्र करूंगी। ये एक अस्माए आज़म का अमल है जिसकी बहुत ज्यादा फजीलतें और बरकत हैं। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस्लाम में जुम्मा के दिन की बड़ी फजीलतें और बरकत हैं और ये माह सफर का पहला जुम्मा मुबारक भी है और यकम सफर का दिन भी है। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, जो खास अमल, जो खास वजीफा आपके साथ जिक्र करने वाली हूँ, वो कुरानी लफ्ज भी है, अस्माए आज़म भी है, अल्लाह का सिफाती नाम भी है और इसमें अल्लाह का जाती नाम भी है, यानी कि मेरी मुराद अल्लाहुस्समद से है। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाहुस्समद इस नाम को पढ़ने से आपकी तमाम हाजतें पाया तकमील तक पहुँच जाएंगी और मुश्किलात की आसानी के लिए काफी है। अल्लाहुस्समद का वजीफा करने से अल्लाह की गैबी मदद के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिसके बिना पर इसका हर काम गैब से पूरा होना शुरू हो जाता है। यानी कि अल्लाहुस्समद का वजीफा शादी, रिश्ता, शोहर की मोहब्बत, रूहानी हिफाजत, हर मुश्किल की आसानी और हर हाजत की तकमील के लिए बेहद ही पावरफुल है। अगर कोई भाई या बहन बेशुमार वज़ाइफ कर चुके हों मगर इनकी मुश्किलात आसान ना हो रही हों, तो वो इस इस्माए आज़म अल्लाहुस्समद का वजीफा जरूर करें। इंशाअल्लाह आपको अल्लाह की गैबी मदद जरूर हासिल होगी। अल्लाहुस्समद में इस्माए आज़म है और ये कुरान की सबसे छोटी आयत मुबारका भी है। अल्लाहुस्समद का वजीफा सबसे अजीम वजीफा माना जाता है और इसमें गैब के सभी राज पोशीदा हैं, हर किस्म की शिफा है और किस्मत बदल देने का रूहानी फैज मौजूद है और ये रूहानी फैज हर इस फर्द को हासिल होगा जो अल्लाहुस्समद का वजीफा करेगा। मेरी बहनों, अल्लाहुस्समद का वजीफा करने का सही तरीका और इस्माए आज़म अल्लाहुस्समद का वजीफा, इसके बेनिफिट्स आपके साथ आज की वीडियो में शेयर करूंगी। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस्माए आज़म अल्लाह का वो ये नाम है कि जिसको पढ़कर इंसान हर नामुमकिन काम को मुमकिन कर सकता है। यहाँ तक कि इंसान फिजिक्स के कवानीन से उलट चलकर करामात का ज़हूर कर सकता है। इस्माए आज़म को आम इंसानों से पोशीदा रखा गया ताकि कोई अकल इंसान अपनी जाती ख्वाहिशात की तकमील के लिए कुछ गलत ना कर सके। कहते हैं कि इस्माए आज़म हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास थे कि जिसकी वजह से हजरत सुलेमान ने जिन्नात पर हुकूमत की। इस्माए आज़म हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी थे कि जिसके रूहानी फैज से लकड़ी का आसा जिंदा अस्दहा बनकर वो करता जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इसे हुक्म फरमाते। इस्माए आज़म जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी था कि जिसकी बरकत से आप मुर्दा इंसानों को अल्लाह के हुक्म से जिंदा किया करते। और इसी तरह हमारे प्यारे नबी के पास भी इस्माए आज़म है कि जिसकी बरकत से आपने अपनी उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़ों में कर दिया। इस्माए आज़म अल्लाह का एक खास राज है जो कि खास लोगों को ही अता किया जाता है। इस्माए आज़म की हैरत अंगेज बरकत की बिना पर बहुत से मुसलमानों ने इस्माए आज़म की तलाश में अपनी पूरी जिंदगी लगा दी। इन बुजुर्गों को इस्माए आज़म हासिल हुआ या नहीं, ये बात अल्लाह की ज़ात जानती है, लेकिन हदीस मुबारका में मौजूद तफसील और बुजुर्गों की तहकीक से ये साबित हुआ कि इस्माए आज़म कुरान ही की कोई आयत मुबारका है और उसमें नुक्ता नहीं। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाहुस्समद कुरान पाक की सूरत अहलास की आयत मुबारक है कि जिसमें अल्लाह की हमद बयान की जाती है और इस आयत में अल्लाह के 2 नाम हैं और दोनों में नुक्ता नहीं, तो हम इसे अस्माए आज़म कह सकते हैं। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस नाम को पढ़ने से हमें कौन से फायदे हासिल होंगे, कैसी बरकत हासिल होंगी, ये आपके साथ जिक्र करूंगी। तो उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बाआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस नाम अल्लाहुस्समद के बहुत से फैज़ो बरकत हैं। ये एक रूहानी वजीफा है और इस अमल के करने से इंसान को रूहानियत हासिल होती है।
اس نام کی برکت سے پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، مشکلات دور ہو جاتی ہیں، جائز مقاصد میں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اللہ الصمد کا وظیفہ کرنے سے ہمیں کون سے فائدے، کون سی برکات حاصل ہوں گی، جس کی فضیلت بزرگان دین نے بیان کی۔ اگر تمام کائنات میں موجود درختوں کی شاخوں کو چھوٹی چھوٹی کلمیں بنا دیا جائے اور تمام سمندروں کے پانی کو سیاہی بنا دیا جائے اور ان سے تمام انسان، جن، فرشتے، چرند، پرند، حشرات مل کر اللہ الصمد کی فضیلت تحریر کرنا شروع کر دیں اور قیامت تک تحریر کرتے رہیں، تو بھی اس کی فضیلت مکمل بیان نہ ہو سکے گی، کیونکہ یہ ایک ایسا نام ہے، ایسی قرآنی آیت ہے، ایسا اسم اعظم ہے کہ جس کی بڑی طاقتیں ہیں۔ اس نام کے پڑھنے سے اللہ کی ذات آپ پر غیب کے دروازے کھول دے گی، آپ کی ہر حاجت غیب سے پوری ہوگی، ہر مشکل غیب سے ہمیشہ آسان ہوتی رہے گی، تنگ دستیاں، قرض، گھریلو پریشانیوں سے آپ کو نجات ملے گی، آپ کے رزق میں آپ کی سوچ سے بھی زیادہ برکت ہوگی۔ میری بہنوں، آپ کی زبان میں خاص روحانی تاثیر پیدا ہو جائے گا، آپ جس کے لیے جو دعا کریں گے وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں ضرور قبول ہوگی۔ اس اسم اعظم کی برکت سے دشمن، جنات، آپ کو نقصان دینے کا ارادہ کرنے والے آپ سے ہمیشہ خوفزدہ رہیں گے، کالا جادو، نظر بد، ہر قسم کے شیطانی اثرات آپ سے دور ہوں گے، کاروبار میں برکت ہونا شروع ہو جائے گی، جو بے اولاد ہیں اللہ کی ذات انہیں اولاد سے نوازے گا، جن کی اولاد نافرمان ہے ان کی اولاد فرما بردار ہوگی، جن افراد کو ان کے اپنوں نے ستایا ہو ان کی اپنوں اور بیگانوں میں حد سے زیادہ عزت ہونے لگے گی، بیماریوں سے شفا ملے گی، ہر میدان میں کامیابی ملے گی۔ تو اس کے لیے آپ نے یکم سفر کے دن، یعنی کہ سفر کے پہلے جمعۃ المبارک کے دن آپ نے اللہ الصمد کا خاص وظیفہ کرنا ہے۔ اللہ الصمد کی برکت سے آپ کو یہ تمام فوائد حاصل ہوں گے۔ اب آپ نے یکم سفر کے پہلے جمعہ کے دن یہ خاص عمل کس طرح کرنا ہے کہ آپ نے جمعۃ المبارک کے دن چلتے پھرتے اپنا کوئی بھی کام کرتے یا پھر تنہائی میں بیٹھ کر 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ الصمد اس قرآنی لفظ کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس نام کے اول آخر آپ نے درود پاک کو لازم پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے جائز مقاصد کے لیے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس نام کی برکت سے آپ کی تقدیر اچھی ہوتی جائے گی، آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے آپ کو کامیابی ملے گی، جو لوگ آپ کے پاس بیٹھتے ہیں ان کو بھی کامیابی ملنا شروع ہو جائے گی، آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ دشمن خود بہت زیر ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ تمام زندگی آپ کو رزق اور دولت کی کمی نہ ہوگی، زندگی کے ہر کام میں آپ کو کسی بھی قسم کی رکاوٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس نام کا عمل آپ خود بھی کریں اور اپنے عزیزوں قریب کے ساتھ ذکر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔